हिंदुस्तान में 2 लाख अमवात को रोका गया। एक मुताला। इंस्टीट्यूट फॉर हेल्थ मैट्रिक्स एंड इवैल्यूएशन IHME के एक मुताले में दावा किया गया है कि हिंदुस्तान में बड़े पैमाने पर मास्क का इस्तेमाल और समाजी फासले की बरकरारी के जरिए कोविड-19 से तकरीबन 2 लाख अमवात को रोकने में मदद मिली है। अगरचे इस मुताले में जो यूनिवर्सिटी ऑफ वाशिंगटन के इदारे की जानिब से किया गया है, कोरोना को मुल्क में सेहत आम्मा के लिए हनूज एक बड़ा खतरा करार दिया गया है। मुताले में मशवरा दिया गया है कि हिंदुस्तान में कोरोना से होने वाली अमवात को रोकने का मजीद मौका दस्तयाब है। लोगों को मास्क के इस्तेमाल और समाजी फासले की बरकरारी से कोई समझौता नहीं करना चाहिए। इसके अलावा महकमे सेहत के ओहदेदारों की जानिब से जो रहनुमायाना खतूत तैयार किए जा रहे हैं, उन पर भी अमल करना चाहिए। बीमारी से बचाव के इक़दाम से ही इस बीमारी का मुकाबला किया जा सकता है। हुकूमत और अवाम की जानिब से एहतियाती तदाबीर पर अमल आवरी बीमारी की रोकथाम में कलीदी रोल रखते हैं। मास्क का इस्तेमाल और समाजी फासले की बरकरारी से हिंदुस्तान जैसे गुंजान आबादी वाले मुल्क में इस वायरस से होने वाली अमवात पर बड़ी हद तक काबू पाया गया है। वस्त दिसंबर तक हिंदुस्तान में मुतासरीन की तादाद 60 लाख हो जाएगी और अगर रोकथाम नहीं की गई तो अमवात की तादाद 5 लाख तक हो सकती है। हिंदुस्तान को आलमी ताकत बनने के लिए मदद फराहम करने तैयार, अमेरिका का बयान। एक सरकर्दा अमेरिकी सिफारतकार ने कहा है कि वाशिंगटन हिंदुस्तान की आलमी ताकत बनने के लिए मदद करने के लिए बेचैन है। सिफारतकार ने इशारा दिया कि सदर डोनाल्ड ट्रंप की ज़ेर क़यादत हुकूमत दिफाई अहलियतों के मामले में मियारी सतह पर नई दिल्ली की हिमायत करने की ख्वाह है। दुनिया की 2 कदीम और बड़ी जमहूरियतों के माबैन पार्टनरशिप में गुज़िश्ता 2 दहाइयों के दौरान मुसलसल बेहतरी वाक़ई हुई है। इस सिलसिले में दिफाई तालमेल कलीदी अहमियत रखता है। हिंदुस्तान के खुद मुख्तार बनने के सिलसिले में एक आम बात दिफा के शोबे में इसका खुद मुक्तफी होना है, क्योंकि कोई भी मुल्क ये नहीं चाहता कि वो दूसरों पर मुकम्मल तौर पर इन्हिसार करे। तुर्की ने बहरे रोम में कुदरती वसाइल की तलाश के काम में तोसी कर दी। तुर्की ने तहकीकी बहरी जहाज वोवरिच राइस की तलाशी मुहिम में 12 सितंबर तक तोसी देने का ऐलान किया है। ये तलाशी मुहिम 1 सितंबर को खत्म होने वाली थी, जिसमें मजीद 11 दिन की तोसी कर दी गई है। अब वोवरिच राइस, अतामान और चंगेज खान नामी बहरी जहाज़ों के हमराह मशरक़ी बहरे रोम में जजीरे कब्रस के करीब कुदरती वसाइल की तलाश का काम जारी रखेगा। ये बहरी जहाज कुदरती वसाइल की तलाश के साथ साथ हर किस्म की अर्जियाती, जियोफिजिक्स, हाइड्रोग्राफिक और ओशनोग्राफिक तहकीक की सलाहियत रखता है, जिसका शुमार दुनिया के चंद सीमित जहाज़ों में होता है जो कि 8000 मीटर गहराई तक 3D और 15000 मीटर गहराई तक 2D तलाश का भी हामिल है। इस दौरान तुर्क सदर रजब तैयब अर्दगान ने कहा है कि मशरक़ी बहरे रोम और बहरे एजेन में तुर्की की कार्रवाइयाँ अदल इंसाफ पर मबनी है। रजब तैयब अर्दगान ने कहा कि खुद को सुपर ताकत और खुशहाल समझने वाली हुकूमतों की सियासी डिप्लोमेटिक बयानबाजियाँ अब उनके मजालिम की पर्दापोशी नहीं कर पा रही हैं। मशरक़ी बहरे रोम और बहरे एजियन में हमारी कार्रवाइयाँ हक और अदल इंसाफ पर मबनी हैं। 7,80,000 मुरब्बा किलोमीटर के एक वसी व अरीज़ रकबे को नज़रअंदाज करके महज 10 मुरब्बा किलोमीटर साहिली पट्टी वाले जजीरे से तुर्की को इसके साहिलों में कैद करने की कोशिश नाइंसाफ़ी का खुला इजहार है।
انہوں نے کہا ہے کہ بحر روم کے وسائل پر اس کے اطراف کے تمام ممالک کا حق ہے، لیکن اس دولت پر تنہا قابض ہونے کی کوشش مکمل معنوں میں جدید استبدادیت کی ایک مثال ہے۔ اردگان نے کہا ہے کہ ہم اس تماشے سے اب تک تنگ آ چکے ہیں، ایک ایسے ملک کو جس کا خود اپنی عوام کو کوئی فائدہ نہیں، ترکی جیسی علاقائی طاقت کے سامنے لقمے کے طور پر پھینکنے کی کوشش مضحکہ خیز ہے۔ یہ دشمن جھتے جتنا چاہیں گٹھ جوڑ کر لیں، ترکی کی ترقی کے سامنے بند نہیں باندھ سکیں گے۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبد العالی نے کہا ہے کہ متعلقہ اداروں کے ماہرین سفری پابندیاں اٹھانے کی تجویز کا جائزہ لے رہے ہیں۔ مناسب وقت پر آمد و رفت کے لیے پروازیں بحال کر دی جائیں گی۔ متعلقہ ادارے اعلیٰ عہدیداران اور ماہرین سفر سمیت تمام باقی ماندہ پابندیاں اٹھانے کی تجویز کا گہرائی سے جائزہ لے رہے ہیں۔ مناسب وقت پر پابندیاں اٹھا لی جائیں گی۔ مملکت میں کورونا کے ایکٹیو کیسز کم ہو گئے ہیں۔ اس وقت ان کی تعداد 21,284 ہے، جبکہ نازک کیسز کی تعداد 1,545 ہے۔ اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ صورتحال مسلسل بہتر ہو رہی ہے۔ سائنٹیفک بنیادوں اور ماہرین کی سفارشات پر مختلف سرگرمیوں پر عائد پابندیاں اٹھا لی گئی ہیں، تاہم SOPs کی پابندی کی تاکید کی جا رہی ہے۔ اب ملک میں مؤثر شکل میں وبا کے پھیلنے یا وائرس لگنے والے مراکز محدود ہو گئے ہیں۔ باقی ماندہ سرگرمیوں کی بابت بھی مناسب وقت پر فیصلہ کر لیا جائے گا۔ بین الاقوامی پروازوں کے سعودی عرب میں آنے جانے کی پابندی اٹھائی گئی تو یہاں برسرے کار لاکھوں غیر ملکیوں میں خوشی کی لہر دوڑ جائے گی، کیونکہ سعودی کے تارکین وطن کا سالانہ چھٹی پر جانا ایک عرصے سے موقوف ہے۔ اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں چھایا راجو اتھولے کو سماعت فرمائیں۔ میری دوسری کویتا کا شیرشک ہے ابھاؤ میں بھاؤ۔ وہ بھی کیا سوبھاؤ تھے، ابھاؤں میں بھی بھاؤ تھے۔ وہ بھی کیا سوبھاؤ تھے، ابھاؤں میں بھی بھاؤ تھے۔ لینا نہیں دینا نہیں بن پیسوں کے داؤ تھے۔ لینا نہیں دینا نہیں بن پیسوں کے داؤ تھے۔ بنا بلاوا بنا فون کے لوگ آؤ جاؤ تھے۔ بنا بلاوا بنا فون کے لوگ آؤ جاؤ تھے۔ ماما مامی چاچا چاچی رشتوں بھرے گاؤں تھے۔ بچپن کے آنگن میں ماٹی بھرے پاؤں تھے۔ بچپن کے آنگن میں ماٹی بھرے پاؤں تھے اور دوپہر کی تپتی دھوپ میں پیڑوں کے چھاؤں تھے۔ گھر بنے پکوانوں پر مارتے سارے تاؤ تھے۔ گھر بنے پکوانوں پر مارتے سارے تاؤ تھے اور چھوٹی سی پٹی پیچھے گہرے سے گھاؤ تھے۔ چھوٹی سی پٹی پیچھے گہرے سے گھاؤ تھے۔ بابا کی گود میں ماں کے بچاؤ تھے۔ بابا کی گود میں ماں کے بچاؤ تھے۔ نہ اس پار نہ اس پار بیچ بھور میں ناؤ تھے۔ نہ اس پار نہ اس پار بیچ بھور میں ناؤ تھے۔ سائیکل کے دو پہیوں میں سائیکل کے دو پہیوں میں ہوائی جہاز کے چاؤ تھے اور خوشیوں کی چاہ میں پڑتے سارے پڑاؤ تھے۔ سفلتا کی امید لیے چڑھتے کٹھن چڑھاؤ تھے۔ سفلتا کی امید لیے چڑھتے کٹھن چڑھاؤ تھے۔ وہ بھی کیا سوبھاؤ تھے، ابھاؤں میں بھی بھاؤ تھے۔ وہ بھی کیا سوبھاؤ تھے، ابھاؤں میں بھی بھاؤ تھے۔ دھنیہ واد۔